अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 3 टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर अभी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने बड़ी तादाद में टीएलपी कारकुनान का जुडिशल रिमांड दे दिया है। और दूसरी बात करेंगे 13 अक्टूबर के लिए तहरीक लब्बैक की बहुत बड़ी तैयारी। ये किस चीज की तैयारी कर रही है तहरीक लब्बैक मरकज, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरी जो हमारी स्टोरी होगी 40 दिनों की बंदिश के बाद यहूदियों ने मस्जिद अक्सा को मुसलमानों के लिए खोल दिया। मस्जिद रहमतुल आलमीन मुसलमानों के लिए कब खुलेगी, ये 3 मौजूआत हैं, इनके ऊपर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट जरूर किया करें, आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। मैं 100% कमेंट्स का रिप्लाई करता हूं। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान का जुडिशल रिमांड देकर उनको जेल भेज दिया है। कल तहरीक लब्बैक के कारकुनों को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत लाहौर में जस्टिस मंजर अली गिल की अदालत में पेश किया गया और इनके ऊपर 46 मुकदमा दर्ज थे और इसमें 248 लोगों को अदालत में पेश किया गया जिनके ऊपर जलाओ घेराव, तशद्दुद और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने के इल्जामात थे, जिसमें पुलिस ने इनका जिस्मानी रिमांड मांगा लेकिन अदालत ने इनका जिस्मानी रिमांड नहीं दिया बल्कि जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। ये तहरीक लब्बैक के कारकुनान थे 248 जिनका पुलिस ने जिस्मानी रिमांड मांगा और मजीद पुलिस ने कहा कि हमें तफ्तीश की भी जरूरत है और शनाख्त परेड की भी जरूरत है। अदालत से उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हमें 14 दिन का रिमांड दिया जाए मगर अदालत ने रिमांड नहीं दिया, जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। नाज़रीन, अगली बात करेंगे 13 अक्टूबर के लिए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान मरकज की बहुत बड़ी तैयारी। जैसा कि आप सब लोगों को पता है सानिया मुरीद के 13 अक्टूबर को हुआ था और 13 अप्रैल को सानिया मुरीद के को 6 महीने पूरे होने जा रहे हैं और अभी तक सानिया मुरीद के जो है इसकी एफआईआर भी नहीं कटी और न ही जुडिशल कमीशन बना है और न ही आजादाना तहकीकात हुई है और न ही जो इनके कायदीन हैं, मरकजी कायदीन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर भी इसमें शामिल हैं जो कि जबरी गुमशुदा है, इनको भी किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। 6 महीने से जबरी लापता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे इनके कारकुनान लापता हैं और गिरफ्तारियों का सिलसिला रुकने का नाम अभी तक नहीं ले रहा। इसके ऊपर कोई हुकूमत ने इंक्वायरी नहीं की, कोई तहकीकात नहीं की और उल्टा कायदीन को भी 6 महीने से जबरी गुमशुदा किया हुआ है। ये नहीं पता कि वो कहां पर हैं, किसके पास हैं, खैर खैरियत से हैं, सलामत हैं, कोई उनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मरकज जो है इससे पहले भी जो है वो कायदीन की रिहाई के लिए और मस्जिद रहमतुल आलमीन के लिए बड़े बड़े ट्रेंड ट्विटर पर बना चुका है और अभी तहरीक लब्बैक मरकज ने 13 तारीख को एक ट्विटर ट्रेंड चलाने का ऐलान किया है और उसकी तैयारी भी तहरीक लब्बैक मरकज कर रहा है और अपने कारकुनान को भी तैयार रहने का कह रहा है कि आप इस ट्रेंड के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहें और इस ट्रेंड को हर हाल में कामयाब करना है ताकि हुकूमत वक्त के ऊपर प्रेशर बनाया जा सके और आलमी मीडिया पर भी अपनी आवाज बुलंद की जा सके कि हमारे कायदीन 6 महीने से जबरी गुमशुदा हैं, इनको रिहा करें। तहरीक लब्बैक मरकज अपनी आवाज आलमी मीडिया तक पहुंचाना चाहता है
اپنی قائدین کی جبری گمشدگی کے خلاف۔ اس لیے انہوں نے تمام قائدین اور کارکنان کو بھی بتایا ہے اور ان کو کہا ہے کہ آپ اپنی تیاری مکمل کر لیں، اپنے اکاؤنٹس بنا لیں، اکاؤنٹس میں جو فالوورز ہیں وہ بھی زیادہ سے زیادہ کر لیں تاکہ آپ لوگوں کی ریچ بہت دور تک جا سکے۔ تحریک لبیک پاکستان کے جو اس سے پہلے بھی جو ٹرینڈ تھے ڈٹا ہوا ہے سعد رضوی یا مسجد رحمت العالمین کھولو، وہ بھی اچھی ریٹنگ حاصل کر چکے تھے اور ٹاپ ٹرینڈ پر بھی آ چکے تھے۔ اس لیے تحریک لبیک نے اعلان کیا ہے کہ اس ٹرینڈ کو بھی جو ہے وہ ٹاپ پر لانا ہے، جس کے لیے انہوں نے ایڈوانس میں اپنی ٹیم کو بھی بتا دیا ہے، اپنے کارکنان کو بتا دیا ہے کہ وہ علامہ سعد حسین اور علامہ انس رضوی کی رہائی کے لیے بھرپور آواز بلند کریں گے تاکہ حکومت وقت جو ہے اس کو مجبور کیا جا سکے کہ وہ جو ہے علامہ سعد حسین رضوی اور علامہ انس رضوی کو عدالتوں میں پیش کریں اور انصاف کے عمل سے گزاریں تاکہ جو ان کی جبری گمشدگی ہے اس کو ختم کیا جا سکے۔ یہ تحریک لبیک پاکستان مرکز کی کوشش ہے، اللہ پاک ان کی کوششیں کامیاب کرے اور مرکزی قیادت کو جلد از جلد منظر عام پر لے آئے۔ ناظرین اگلی بات کرتے ہیں 40 دن کی جو لڑائی ہوئی ہے ایران، اسرائیل اور امریکہ کی۔ لڑائی شروع ہونے کے فوراً بعد جو ہے مسجد اقصی اس کو صہیونی حکومت نے مسلمانوں کی نماز کے لیے، تراویح کے لیے، ہر چیز کی عبادت کے لیے بند کر دیا تھا، اس کو تالے لگا دیے تھے اور اس میں جانے کی پابندی لگا دی تھی اور اپنی فورسز مسجد اقصی کے باہر کھڑی کر دی تھی۔ اب جیسا کہ جنگ بندی ہو چکی ہے، اس کو آج دوسرا دن جا رہا ہے، تو آج صہیونی حکومت نے مسجد اقصی کو مسلمانوں کی عبادات کے لیے کھول دیا ہے۔ آپ میری اسکرین پر وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں جس میں مسجد اقصی کے دروازے کے پاس ایک مسلمان سجدہ شکر ادا کر رہا ہے اور باقی مسلمان مسجد کے اندر جا رہے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہودیوں نے تو مسجد اقصی کو کھول دیا 40 دن کے بعد۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو مسلمان حکمران ہیں وہ مسجد رحمت العالمین کو مسلمانوں کے لیے کب کھولتے ہیں۔ مسجد اللہ کا گھر ہوتی ہے، یہ کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں جن کو کسی بھی وجہ سے بند کیا جا سکے۔ ان میں نماز، اذان اور جو قرآن پاک کی تلاوت ہے اس کو بند کیا جائے۔ یہ اسلامی ملک ہے، اسلامی ملک میں یہ کسی صورت بھی نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن چونکہ یہ حکومت اس طرح کر چکی ہے، اب جب مسجد اقصی کھل چکی ہے تو ان کو بھی فوری طور پر مسجد رحمت العالمین کو کھولنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے جن کو راضی کرنے کے لیے یہ کام کیا تھا وہ تو خود مسجدیں کھول رہے ہیں، تو آپ کس کے لیے مسجدیں بند کر رہے ہیں؟ آپ بھی مسجدیں کھولیں۔ یہ کوئی مس یوز ایکٹیویٹی یہاں پر نہیں ہوتی، یہاں پر کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی، یہاں پر کوئی دہشت گردی والے کام نہیں ہوتے۔ یہ مسجد ہے، یہاں پر صرف اللہ اور اس کے رسول کا نام لیا جاتا ہے، اللہ کی عبادت کی جاتی ہے، قرآن پاک پڑھا جاتا ہے، پڑھایا جاتا ہے اور اذان دی جاتی ہے۔ خدا را آپ ان اونچے ہتھ کنڈوں سے اپنے آپ کو نکالیں اور لوگوں کو عبادات کرنے دیں۔ مسجد اللہ کا گھر ہے، اگر اللہ کے گھر آپ بند کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی ذلیل و رسوا کر دے گا۔ یہ آپ لوگوں کے لیے یعنی حکومت کے لیے ہے کہ حکومت ہوش کے ناخن لے اور جلد از جلد مسجد رحمت العالمین کو کھولے تاکہ عبادات کا سلسلہ جو انہوں نے جس کے کہنے پر روکا ہوا تھا انہوں نے خود مسجدیں کھول دی ہیں، آپ بھی مسجد کو کھولیں اور عبادات میں خلل نہ ڈالیں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔